बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम और ताज़ा तरीन के साथ हाज़िर खिदमत। काबीना ने आइनी तरमीम का मसवदा मंजूर कर दिया। उसके बाद आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने एक बड़ी डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बिलावल भुट्टो भी इसको बड़ी कामयाबी करार दे रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने आप को इस सारे प्रोसेस से अलग थलग कर लिया और कहा है कि वो इस गैर शफाफ प्रैक्टिस में शरीक नहीं हो सकते। ताहम मौलाना के साथ जो एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बैरिस्टर गौहर ने, उसमें उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान की जो सारी काविशें हैं उसकी उन्होंने तारीफ़ की है। उन्होंने कहा है कि उन्होंने इस सारे मामले में पीटीआई का साथ दिया, पीटीआई की बात को आगे बढ़ाया, तो इस पे हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं और हम मुस्तकबिल में भी मौलाना के साथ रहेंगे। लेकिन क्योंकि ना तो हमारे अरकान जो अगवा हुए वो वापस आए हैं और ना ही हमें मशावरत का वो टाइम मिला है जो मिलना चाहिए था, तो इसलिए हम इस वोट में शरीक नहीं होंगे। इससे हम बाइकआउट करेंगे। हमारे मेंबरान भी वापस नहीं आए जिनको अगवा किया गया था, लेकिन हम मुस्तकबिल में भी मौलाना के साथ रहेंगे और अभी हम अप्रिशिएट करते हैं। मौलाना ने भी इस मौके पर कहा कि मैं शुक्रगुज़ार हूँ पीटीआई का कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया इस सारी गुफ्तगू में, और लेकिन मैं ये तस्लीम करता हूँ कि जिस तरह उनके मेंबरान अगवा हुए, जिस तरह बानी पीटीआई ने जेल में अपनी हालत ज़ार के बारे में बताया, या जिस तरीके से उनके वर्कर्स के साथ हुआ सलूक, तो अगर वो बतौर एहतजाज इसमें शरीक नहीं करते तो मैं समझता हूँ कि वो उनका ये हक़ है और वो जायज़ है। मौलाना ने कहा, मैं उनके इस हक़ को तस्लीम करता हूँ। साथ उन्होंने कहा माजी की मिसालें देके कि इससे पहले माजी में भी जब 73 का आइन बना था तो बड़े हालात ख़राब थे, उस वक्त भी बड़ा झगड़ा था अपोजिशन की जमातों के साथ हुकूमत का, लेकिन फिर भी जो अहम मामलात हैं उन पर बात होती है और मिल बैठ कर ही, क्योंकि ये संजीदा मामला है, इस पर हल किया जाता है। फिर उन्होंने कहा कि मौलाना ने कहा कि हमने सांप के दांत तोड़ दिए हैं, काले सांप के, लेकिन वो कोई इसको एक्सप्लेन नहीं कर सके कि उन्होंने किस तरह इसके दांत तोड़े। लेकिन अभी तक जो चीज़ मंजूर हुई है मैं आपको वो बता देता हूँ कि वो क्या है। एक्चुअली ये जो तरमीम आ रही है इसने जो अदलिया की जो बालादस्ती थी, अदलिया की जो इंडिपेंडेंस थी, उसको बिल्कुल बर्बाद करके रख दिया। अदालत के अंदर एक नया एक तरह की अदालत बना दी गई है और वो उसको नाम दिया गया है बेंच का, आइनी बेंच का। उसके जो सरबराह हैं उनको कहा जाएगा प्रिजाइडिंग जज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, और उनको जुडिशल कमीशन का मेंबर भी बनाया जाएगा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी उनको रखा जाएगा। उनको एक तरह से चीफ जस्टिस के सामने एक वसी इख्तियारात दे के उनको रखा जाएगा। फिर चाहे, और ये सूबाई असम्बलियों में भी ये होगा, उसको हेड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कहा जाएगा सूबे में। अच्छा, अब मैं आपको ना एक ओवरऑल, एक जुजियात में जाए बगैर आपको एक ओवरऑल इसकी मैं प्रेजेंटेशन देता हूँ। चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कंट्रोल करने के लिए जुडिशल कमीशन है, पार्लिमानी कमेटी है, तमाम जगहों पर पार्लियामेंटेरियंस को इसमें ऐड किया गया और इख्तियारात जो हैं चीफ जस्टिस की तकर्री के, जजेस की प्रमोशन के, सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट्स के एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात जो हैं उसके लिए सूबाई असम्बली के मेंबरान और कौमी असम्बली के मेंबरान, वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, इनको इख्तियार दिया गया है कि ये बिल्कुल बराह रास्त जो अदलिया के मामलात हैं उनमें ये मुदाखलत कर सकें। और अब आप ये बताइए कि जजेस की परफॉर्मेंस जो है वो पार्लिमानी कमेटी चेक करेगी। यानी जैसे कोई ACR लिखी जाती है कि इस जज की तरक्की होनी है या नहीं, तो वो फिर जज किसको देख के फैसले करेगा? माजी में शायद वो एजेंसियों को देख के फैसला करता था, अब एजेंसियों के साथ साथ वो पार्लियामेंटेरियंस को भी देख के फैसला करेगा। तो बेसिकली जजेस को पालतू बनाने की कोशिश की गई है। इन रिफॉर्म्स के नाम पर जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स की जो हैसियत थी, जिसमें कुछ जजेस ने फ़ैसले करने शुरू किए थे, जिसमें कुछ जजेस ने खतूत लिखकर जो एजेंसीज़ की मुदाखलत है उसको बेनकाब किया था,
اور پاکستان کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ کا ایک گھنونا کردار ہے اس کو انہوں نے بے نقاب کیا، تو سزا کے طور پر اور اس مسئلے کے مستقل حل کے لیے انہوں نے یہ کام کیا اور یہ ترمیم لے آئے ہیں، اور اس میں ہر چیز، چاہے وہ ایک جج کی تقرری ہے، چیف جسٹس کی تقرری ہے، جج کی پروموشن ہے، یہاں تک کہ جو بینچز جو بنائے جائیں گے اس کا اختیار بھی چیف جسٹس آف پاکستان کو نہیں ہوگا۔ تو ایک بالکل ایک لولا لنگڑا جو عدالت جو ہے وہ بنایا گیا۔ اچھا، کچھ اس وقت جو دوسری اطلاعات ہیں، پی ٹی آئی کے کوئی 11-12 ایم این ایز ہیں جن سے رابطہ نہیں ہو رہا۔ عبدالشکور جو ان کے تھے مولانا فضل الرحمان کے سینیٹر، وہ واپس آ گئے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کیونکہ فیصلہ کیا کہ وہ ووٹ دیں گے، جائیں گے، اور جہاں پر انہوں نے محسوس کیا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے تو وہ کچھ ترمیم بھی دیں گے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو جے یو آئی کا سینیٹر ہے وہ واپس اس لیے آیا کیونکہ اب مولانا ووٹ دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی میں پہلے بھی ذکر کیا، دیکھیں اسلم گھمن صاحب ہیں، زین قریشی صاحب ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں۔ اب زین قریشی، ان کی جو فیملی ہے، 4 دن تک انہوں نے بات نہیں کی کہ جی ان کو اغوا کر لیا گیا ہے یا وہ لاپتہ ہیں۔ آج اچانک کل رات سے انہوں نے یہ کہنا شروع کیا جی 4 دنوں سے ہمارے ساتھ رابطہ نہیں ہے۔ تھوڑے خفا تھے زین قریشی، پارلیمانی لیڈر ان کو وہ چاہتے تھے وہ بنائے جائیں، لیکن انہیں نہیں بنایا گیا تھا۔ لیکن آپ دیکھیں ان کے والد صاحب عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، شاہ محمود قریشی، اور کتنی وہ سزائیں بھگت رہے ہیں، 1 سال سے زیادہ وہ جیل میں ہیں۔ لیکن زین قریشی نے اگر وہ ووٹ دیتے ہیں تو ترمیم کے حق میں، تو یہ ایک عمران خان کی پیٹھ میں آپ نے واقعی ایک بڑا چھرا گھونپا ہے۔ پی ٹی آئی اجلاس میں جائے گی، 4-5 بندے ان کے جائیں گے اور وہ ان لوگوں کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے جو اب تک اغوا ہیں، جب وہ ان کے بقول وہ اغوا ہیں، جب وہ ووٹ ڈالنے کے لیے آئیں گے۔ لیکن جو اس وقت ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ 75 کروڑ سے ارب روپے کی ڈیل ہے، پیسہ بے پناہ چلا ہے، مال دیا گیا ہے، اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اب سینٹ میں یہ ترمیم پیش کر دی گئی ہیں، سینٹ کا اجلاس اب جاری ہے، اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کیا اس پر بحث ہوتی ہے شکوار، یا اس کو بس فوری طور پر منظور کرا لیا جاتا ہے اور پھر قومی اسمبلی میں بھیج دیا جائے گا۔ وکلاء اس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں، اور یہ بنیادی طور پر یہ کوئی ترمیم نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ کا جنازہ انہوں نے نکال دیا ہے، میرے منہ میں خاک، انہوں نے برباد کر کے رکھ دیا، اور یہ یحییٰ افریدی کو جج بنا کے تو جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا فیصلہ ریورس کروانا چاہتے ہیں بعد میں، اور اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جیسے ہے کہ سب مایا ہے، اور یہ ہر چیز جو ہے یہ ایسا لگتا ہے کہ اس کی قیمت لگ گئی ہے۔ لیکن عمران خان اپنی جگہ پہ کھڑا ہے، پی ٹی آئی کے لوگ اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں، وہ لوگ جو اس وقت ووٹ دینے جا رہے ہیں عمران خان کے خلاف، ان کے گھروں پر ورکرز جو ہے وہ کر رہے ہیں احتجاج، لیکن ضروری ہے کہ یہ اسلام آباد کی طرف احتجاج آئے، اور یہ بھی ضروری ہے کہ اب پی ٹی آئی کی قیادت کال کرے جو عمران خان نے کہا ہے، تاکہ لوگ ایک پرامن ایک بڑا پروٹیسٹ ہو سکے، اور لوگوں کی جو رائے ہے وہ بھی ان پارلیمنٹیرینز کو معلوم ہونی چاہیے۔ بٹ لیٹس سی واٹ ہیپنز، ہم آپ کو تازہ ترین دیتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان۔